बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज़ राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। दोस्तों, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से एक बड़ी खबर है, ब्रेकिंग न्यूज़। और ब्रेकिंग न्यूज़ ये है कि मुल्क में आइंदा आम इंतखाबात के हवाले से तैयारियों का बाकायदा तौर पर आगाज़ कर दिया गया है। और इस हवाले से अहम तरीन डेवलपमेंट ये है कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ अपोजिशन लीडर जो है कौमी असम्बली के अंदर शहबाज शरीफ, उनके साथ अहम तरीन राब्ता भी किया है। इसकी तफसीलात जो है वो आपके सामने रखेंगे। आपको पहले हम ये बता दें कि मुल्क में आइनी और कानूनी तौर पर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान वो इदारा है जो पाकिस्तान के अंदर हर 5 साल के बाद आइन और कानून के मुताबिक इंतखाबात करवाता है। पाकिस्तान में आइन और कानून के मुताबिक अगले जो इंतखाबात हैं वो उनकी डेट जो बनती है वो अक्टूबर 2023 के आसपास बनती है। तमाम इस हवाले से वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान की ये सवाबदीद है कि अगर वो असम्बलियाँ तोड़ने का ऐलान कर दें हुकूमत की मुद्दत पूरी होने से पहले ही, तो उस वक्त भी जो है वो वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान के इस इक़दाम के बाद जो है वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को अगले 90 रोज़ के अंदर जो है वो इंतखाबात करवाने होंगे। इसलिए इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान हर वक्त इस किस्म की तैयारियां अपनी पूरी करके रखता है कि जब भी कोई अनाउंसमेंट हो तो वो इलेक्शन करवा सके। इस हवाले से ज़रूरी है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में मेंबरान की तादाद पूरी हो, चीफ इलेक्शन कमिश्नर मौजूद हों और दीगर भी जो अहम तरीन तैनातियाँ वो वहाँ पर मौजूद हों। इस हवाले से जो लेटेस्ट डेवलपमेंट इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से सामने आई थी वो ये थी कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान को ये बताया गया था, वज़ारत पार्लिमानी अमूर को ये बताया गया था कि 2 मेंबरान हैं जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के वो रिटायर होने जा रहे हैं जुलाई के अंदर, और वो जुलाई के अंदर वो रिटायर हो गए। और उनके बाद उन दोनों मेंबरान के हवाले से जो है वो नई तैनातियाँ होनी हैं इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के अंदर। उसी सूरत ही इलेक्शन कमीशन के जो 5 अरकान हैं 18वीं आईनी तरमीम के बाद, जिसमें चीफ इलेक्शन कमिश्नर और चारों सूबों के जो अरकान होते हैं, जो चारों सूबों के मेंबरान होते हैं, वो सब मिलकर एक इलेक्शन कमीशन जो है वो तरतीब देते हैं। तो आज जो रिसेंट डेवलपमेंट इस हवाले से सामने आई है वो ये है कि वज़ीर-ए-आज़म ने इलेक्शन कमीशन अरकान की तकर्री के लिए शहबाज शरीफ को ख़त लिख दिया, क्योंकि तरीक़ाकार इसका यही है, अपोजिशन लीडर से मुशावरत करनी पड़ती है। उसकी तफसीलात भी आपके सामने रखते हैं। पहले इस खबर की तफसीलात आपको बताएं कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने इलेक्शन कमीशन अरकान की खाली असामियों पर तकर्री के लिए कौमी असम्बली में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ मुस्लिम लीग नवाज़ के सदर शहबाज शरीफ को ख़त लिख दिया है। वफाकी वज़ीर बाइतलात और नशरियात फवाद चौधरी ने वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से ख़त लिखने की तस्दीक भी कर दी है और ये बताया है कि ख़त में पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के अरकान के लिए 3-3 नाम भी वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने तजवीज़ कर दिए हैं। और ये भी बताया गया है कि वज़ीर-ए-आज़म ने मेंबर पंजाब के लिए एहसन महबूब, राजा आमिर खान और सैयद परवेज़ अब्बास, जबकि खैबर पख्तूनख्वा के रुकन के लिए जस्टिस रिटायर्ड इकरामुल्लाह खान, फरीदुल्लाह खान और मुजम्मिल खान के नाम तजवीज़ किए हैं। पहले यह रवायत रही है कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर के साथ साथ जो मेंबरान थे वो भी आमतौर पर अदलिया से लिए जाते थे, लेकिन गुज़श्ता टेनोर के बाद से जो है और मौजूदा हुकूमत के दौर से ये ट्रेंड इसमें तब्दीली आ रही है और अब जो है ज़रूरी नहीं कि अदलिया से ही लोग लिए जाएँ। इस वक्त भी जो 6 नाम दिए गए हैं इनमें से एक जो है वो जस्टिस रिटायर्ड है इकरामुल्लाह खान, बाकी जो लोग हैं उनका ताल्लुक ब्यूरोक्रेसी के साथ है। और इसके साथ साथ ये भी बताया गया है और जो इसकी तफसीलात हैं कि वज़ीर-ए-आज़म ने आइन के आर्टिकल 213 और 218 के तहत अपोजिशन लीडर को ख़त लिखा है और अपोजिशन के जवाब के बाद मेंबरान की तैनाती मुमकिन हो सकेगी। और ये भी मैं आपको वाज़ा कर दूं कि जुलाई के आखिरी हफ्ते में इलेक्शन कमीशन के मेंबर खैबर पख्तूनख्वा जो इलेक्शन कमीशन की जो मेंबर खैबर पख्तूनख्वा थी अरशाद कैसर और मेंबर पंजाब अल्ताफ़ इब्राहिम कुरैशी, वो अपनी मुद्दत पूरी होने पर रिटायर हो गए थे। और आइन के तहत इन खाली नशिस्तों पर हुकूमत को 45 दिन के अंदर अंदर नए मेंबरान की तैनाती करना होती है, जो कि डेट जो है वो 10-11 सितंबर के आसपास की बनती है। लेकिन ये भी अहम तरीन बात है कि इलेक्शन कमीशन अपने 3 मेंबरान के साथ भी जो है वो फ़ाल रह सकता है। लेकिन माजी में इस हवाले से एक जो एग्जाम्पल हमारे सामने मौजूद थी वो कुछ ये थी कि इससे पहले भी एक दफ़ा हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान मामला जो है वो एक किस्म का जो है वो रुक सा गया था, बात आगे नहीं बढ़ रही थी। वो मामला कुछ यूँ था कि माजी में जब 2 मेंबरान इससे कबल जो है वो रिटायर्ड हुए तो उस वक्त जो है वो इमरान खान और शहबाज शरीफ के दरमियान मुशावरत नहीं हो पाई थी। इमरान खान की जानिब से जो है वो हुकूमत की जानिब से जो है वो राब्ते नहीं थे अपोजिशन के साथ, शहबाज शरीफ के साथ उनको ख़त नहीं लिखा गया था। तो मामला तकरीबन 1 साल तक जो है वो लटका रहा था। और फिर इसी दौरान ये भी हुआ था कि नए चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तैनाती का वक्त हो गया, तो बिल्कुल ही एक गैर यकीनी की सूरत हाल पैदा होगी। उसके बाद फिर एक प्रोसीजर शुरू हुआ और उसके बाद जो 2 मेंबरान थे वो तैनात किए गए थे। ताहम इस मरतबा ये हुआ है कि मुद्दत ख़त्म होने के बाद ही तकरीबन 1 माह के अंदर ही वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान की जानिब से जो है वो
اپوزیشن لیڈر شہباز شریف کو اس حوالے سے جو خط ہے وہ لکھ دیا گیا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اپوزیشن لیڈر شہباز شریف جو کہ پی ڈی ایم کے کراچی میں ہونے والے جلسے کی تیاریوں میں مصروف ہیں، کیا وہ 10 ستمبر سے پہلے اس خط کا کوئی جواب دیں گے یا ایک مرتبہ پھر جو ہے وہ یہ معاملہ لٹک جائے گا؟ یہ تو خیر ہے کہ جو اس دوران انتخابات ہوں گے وہ 3 ارکان جو ہیں وہ کیونکہ اس وقت جو ہیں وہ موجود ہیں الیکشن کمیشن کے اندر، جس میں چیف الیکشن کمشنر بھی ہیں اور باقی بھی جو ممبران ہیں وہ بھی ہیں۔ تقریباً 1 برس پہلے تک جو سچویشن تھی وہ یہ تھی کہ اس میں 5 ارکان پورے تھے، جس میں چیف الیکشن کمشنر جو ہے اسکندر سلطان راجہ اور ممبر پنجاب جو تھے وہ الطاف ابراہیم قریشی، ممبر سندھ نثار احمد دورانی، ممبر خیبر پختونخوا ارشاد کیسر اور ممبر بلوچستان شاہ محمود جتوئی۔ لیکن پھر ممبر پنجاب الطاف ابراہیم قریشی اور ممبر خیبر پختونخوا ارشاد کیسر کی ریٹائرمنٹ کا وقت ہو گیا، وہ جو ہے وہ دونوں ریٹائر ہو گئے۔ اس وقت جو ہے وہ 3 ارکان ہیں الیکشن کمیشن کے، اور الیکشن کمیشن بہرحال فعال ہے۔ اس وقت ملک کے اندر جو ہے وہ کنٹونمنٹ کے بلدیاتی انتخابات بھی ہونے ہیں، جس کے لیے 12 ستمبر کی جو پولنگ کی ڈیٹ ہے، لیکن آئینی طور پر اس حوالے سے کوئی رکاوٹ نہیں، کیونکہ آئین کے اندر یہ گنجائش موجود ہے کہ 3 ارکان بھی جو ہے وہ الیکشن کمیشن کو چلا سکتے ہیں، کیونکہ الیکشن کمیشن کے پاس جو کیسز آتے ہیں اس کا کردار ایک طرح سے کورٹ کا ہوتا ہے۔ وہاں پر جب فیصلے کرنے ہوتے ہیں تو اتنے ممبران موجود ہونے چاہیے کہ جو کسی بھی فیصلے پر پہنچ سکیں، کیونکہ اگر 2 ارکان ہوں تو اگر دونوں ارکان کے درمیان ایک کی برابری کے ساتھ فیصلہ اگر آئے تو وہ اس کیس کا فیصلہ نہیں کر پائیں گے، اس لیے کم از کم 3 ارکان کی موجودگی ضروری ہے۔ الیکشن کمیشن فنکشنل تو ہوگا، لیکن اس کو مکمل طور پر فنکشنل بنانے کے لیے آئین اور قانون کے تحت جو ہے 5 پورے ممبران کی جو تعیناتی ہے وہ ہونا ضروری ہے۔ اور اس وقت جو تازہ ترین اور ریسنٹ ڈیولپمنٹ ہے اس کے مطابق جو 2 ممبران ہیں ان کو ریٹائر ہوئے تقریباً جو ہے وہ 20 دن سے زائد کا جو عرصہ ہے، بلکہ تقریباً 1 ماہ کے قریب کا جو عرصہ ہے وہ گزر گیا ہے، 1 ماہ سے زائد کا عرصہ جو ہے وہ گزر گیا ہے، کیونکہ پچھلے مہینے کے آخری ہفتے میں 25 جولائی کے بعد جو ہے وہ یہ دونوں ممبران ریٹائر ہو گئے تھے، اور اب 1 ماہ کا عرصہ گزر چکا ہے۔ تقریباً 15 دن جو ہیں وہ اس حوالے سے 20 دن اس حوالے سے جو ہیں وہ تقریباً باقی ہیں، کیونکہ 45 دن کے اندر اس حوالے سے فیصلہ کرنا ہے، اور اس کا آغاز جو ہے وہ آئینی اور قانونی جو طریقہ کار ہے اس کا آغاز وزیر اعظم پاکستان عمران خان کی جانب سے کیا گیا ہے، اور باقاعدہ طور پر یہی الیکشن کمیشن کی جو 2023 کے انتخابات کی تیاریاں ہیں اس کا بنیادی حصہ ہوگا، کیونکہ یہی وہ 5 ممبران ہوں گے جو کہ 2023 کے جو انتخابات ہیں وہ کرائیں گے، اور اس لیے ان ممبران کی جو تعیناتی ہے وہ انتہائی ضروری ہے۔ اور جو 2 نئے ممبران تعینات ہونے ہیں ان کا تعلق بھی خیبر پختونخوا اور پنجاب کے ساتھ ہے۔ خیبر پختونخوا اور پنجاب بھی وہ صوبے ہیں جن کے حوالے سے جو ہے وہ جتنے بھی آئینی ماہرین ہیں، جتنے بھی قانونی ماہرین ہیں، جتنے بھی انتخابی ماہرین ہیں، وہ یہ بات کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ مستقبل کے انتخابات کی جو جنگ لڑی جائے گی وہ انہی دونوں صوبوں کے رزلٹس کے اوپر ہوگی۔ اور اگرچہ یہ جو ممبران ہیں پنجاب کے یا خیبر پختونخوا کے، ان کا اس طرح سے اس میں کوئی کردار تو نہیں ہوتا، کیونکہ ہر ایک صوبے کے اپنے جو صوبائی الیکشن کمشنرز ہیں وہ علیحدہ سے موجود ہوتے ہیں، جیسا کہ پنجاب کے صوبائی الیکشن کمشنر ہو گئے، خیبر پختونخوا کے صوبائی الیکشن کمشنر ہو گئے، سندھ کے صوبائی الیکشن کمشنر ہو گئے، اسی طرح بلوچستان کے صوبائی الیکشن کمشنر ہو گئے۔ لیکن ممبران جو کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے 4 صوبوں سے ہوتے ہیں وہ مرکزی الیکشن کمیشن کے اندر، الیکشن کمیشن میں اسلام آباد کے اندر بیٹھتے ہیں، اور اہم ترین کردار ان کا اس حوالے سے ہوتا ہے کہ تمام تر جو فیصلے ہیں 18ویں آئینی ترمیم کے بعد وہ یہ جو 5 رکنی الیکشن کمیشن ہے وہی کرتا ہے۔ ماضی میں اس حوالے سے کچھ صوابدیدی اختیارات جو تھے وہ چیف الیکشن کمشنر کو حاصل ہوا کرتے تھے، لیکن اب ہر ایک ممبر کا جو 1 ووٹ ہے وہ کسی بھی فیصلے کے اندر شامل ہوتا ہے۔ اس لیے ان دونوں ممبران کی جو تعیناتی ہے وہ 2023 کے الیکشن سے پہلے انتہائی اہم ہے، اور جو ہی یہ تعیناتی جو ہے وہ عمل میں لائی جائے گی اس کے بعد باقاعدہ طور پر جو 2023 کے الیکشن کی تیاریاں ہیں ان کا آغاز ہو جائے گا، کیونکہ یہ بھی اطلاعات ہیں کہ اس حوالے سے جو نئی حلقہ بندیاں ہیں وہ بھی جو ہے وہ اس کی تجویز کرنا پڑ سکتی ہیں۔ حکومت سے اس حوالے سے رائے مانگی گئی ہے، اگر حلقہ بندیاں کی جائیں گی تو ڈیفینیٹلی پھر جو ہے وہ اس کے لیے جو آخری مردم شماری ہوئی ہے پاکستان کے اندر اس کو دیکھا جائے گا، اس کے اوپر بھی کچھ سوالات ہیں، لیکن یہ جتنے بھی آئینی اور قانونی سوالات ہیں ان کے جوابات صرف اسی صورت میں سامنے آ سکیں گے جب یہ 5 رکنی الیکشن کمیشن جو ہے وہ مکمل ہوگا، اور اس کے بعد آئندہ انتخابات کی جو تیاریاں ہیں ان کا باقاعدہ طور پر آغاز ہو جائے گا۔ اپنا بہت خیال رکھے گا، دعاؤں میں یاد رکھے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نے کے بعد